कोई कहे रात बड़ी है, मंजिल की तलब दिल में है ये बात है। और अबू जफर शान साहब के यहाँ इस तरह से उनका बहुत कुशादा सीना है और बिल्कुल उसी तरह उस कुशादे सीने में उनका कुशादा दिल है। हमारी और आपकी सबकी याददाश्त में एक बात महफूज होगी कि शान साहब को आप चाहे जब बुलाएं, जहाँ बुलाएं, जिस तरह बुलाएं, आप उनके लिए कोई एहतमाम करना चाहें कि आप उनके लिए तारीफ देते हैं, आप उनको रिक्शे की ऑफर कर दें कि साहब आप आ जाएँ, आप यकीन ना उठाएँ। लेकिन मैंने उनकी किताब में एक जुमला लिखा था कि खेसारी का टोला तो बहुत सारे लोग मिलते हैं, लेकिन जब खेसारी को अमलन दिखाने का मौका आता है उनमें से बहुत सारे लोग देखते हैं। मैं अदीब की मसलहत पसंदी ये भी एक बड़ा अनोखा उन्होंने था कुछ खाने की सूरत में आने के बाद कि आज की ज़माना अदीब अपनी कौन कौन सी मसलहतों की बिना पर क्या कर रहा है और शान साहब के बारे में मैं क्या बताऊं। एक वाक़ आपसे मैं शेयर करना चाहता हूं कि सारी रशीद की काजी की नशिश थी और पूरे शहर में ये दौरा दिया गया था कि आप उनके जो जनाजे में भी शामिल नहीं होना चाहिए, सोचा ये कि उनके भी काजी की नशिश रखी जाए, लेकिन हसान साहब उस नशिश में गए और उसके बाद कुरान के हवाले से हदीस के हवाले से उन्होंने साजिद रशीद के लिए जिस तरह से दुआया जुमले दिए थे वो हसान साहब का ही खासा है। हम सब इंतहाई खुशकिस्मत हैं कि हम ऐसे अहम जी रहे हैं जहाँ हसान साहब जैसे आप सबके दुआओं के साथ हसान साहब इतना तशरीफ लाएँ। और आपसे जब गुफ्तगू हुई थी तो आपको बताया गया था कि अदीब की मसलहत बनती है आपका फरमान के, हम ये जानते हैं कि आप बहुत अच्छा बोलते हैं, ये भी जानते हैं कि आप बहुत साफ हो रहे हैं, हम ये भी जानते हैं कि जब आप बोलने पर आते हैं तो अपने आप को भी नहीं रोकते। तो ऐसा शख्स जब शख्स बोलने पर आता है तो वो अपनी परवाह भी नहीं करता, ऐसे शख्स का इस्तेमाल कर दिए जाते हैं इस काम के इस दर्शन में और ना आप आए आपका इस्तेमाल है। आपको शायद मायूसी हो, मैं शुरू कर रहा हूँ मकाला कर पा रहा हूँ, इसमें गुनाह की कोताही मुझ तक ये बात पहुँची परसों जब मुझे दावतनामा मिला या शायद नहीं मिला कि मकाला दिया, मैं के मूड में था और विश्वास था मेरे लिए कि मैं अब ताजे से 72 घंटे में कोई मकाला है वो सब कर सकेंगे। मैं भी आया तो मौजूदा वो शायरी है उसके रविश के ऊपर गुफ्तगु हो रही थी, ये मेरा मौजूद नहीं था, लेकिन क्योंकि सामीन की सब में शामिल था और उन्हें इख्तियार किया गया था अपने लायक जाहिर करने मेरी राय बड़ा मुद्दे ना मैं मुशायरों से इख्तियार और नहीं मैं इन्हें कोई ज़्यादा अहमियत देता मेरे अधीन मुशायरों का जवाब जो आया है उस शख्स ने मुझा सोखन नाशा इसमें तवज्जो किसी नहीं साहिब को बहुत पहले कहा था साहिब जो चीज में शिकनत कदर शेरवा तहसीन नाशनाज सब कुत्ते सब नाशनाज ये मसला है। अब आप पूछेंगे कि सुखम शनासी क्या चीज है, मैं आपको वाक्य सुनाता हूँ समझाना बहुत मुश्किल है। हारून रशीद ने सुबह को दरबारी शोरा से कहा कि
ایک مصرع ہے اس پہ تم لوگ غزلیں لکھ کر دکھا قرآن میں غزل تم کی نصیب ہے اور مصرع تھا کلام لے لیے ہم لوگ رات کی گفتگو دن میں ختم ہو جاتی ہے لفظ ترجمہ دل کر دن رات کی بات کو اٹھا دیتا ہے شورا نے اپنے نشاط میں اور ابو نواس نے جو اشعار کے شاید اسی صورتحال کی جس سے ہارون گزرا تھا حضور کے کہتا ہے کہ نبی کے الفاظ ہے تو خبیص تو وہاں موجود تھا ادھر گرمی مدنی میں کیسے رات میں نہیں جا سکتا ہوں کچھ کو یہ سوچے گا نبی مدنی آپ کا ایک مصرع پڑتا ہے اس کی چپلی ہے تو میں نے پوری اشعار کیا یہ ہے سخن کا اور یہ چیز مضبوط ہے سامعین یا مشاعرے باز خوش اس سے ہوتے ہیں یا افسردہ اس سے ہوتے ہیں جسے سمجھتے ہیں گنجر بازی سمجھتے ہیں ہنگامہ سمجھتے ہیں نعرے بازی سمجھتے ہیں سرگلا سمجھتے ہیں جسم کی جنبشوں کو سمجھتے ہیں اس پر خوش ہوتے ہیں واہ واہ ہوتا ہے مشاعرہ ہوتا ہے شیر نہیں سکتا ترنم کو میرے خیال میں الزام لگ جائے اس کی وجہ ہے ترنم ہی تھا جس نے اخبار کو اس مقام پہ پہنچایا شبلی کو کہنا پڑا کہ جب خالی ابو حسین آداب کی طبیعت خالی ہوئی نگاہیں اقبال کو دیکھیں ترنم سے باہر سچ ہے ترنم بہت بعد میں آیا ہے اور یہ بھی سچ ہے کہ دلی کے مشاعروں میں بھی عہد مغلیہ میں بھی ترنم سے اشعار پڑھے جاتے تھے لیکن وہ واقعہ ہے کہ جو لوگ تحت کو جانتے ہیں وہ جانتے ہیں کہ تحت کے اثرات اور احلاف قلب کو متاثر یہ ہمارے شہر کی بات ہے ایک مشہور شیعی جاگیردار سے ان کا نام تھا جو قدر علی بہادر ان کا مکان اس کے محلے میں دبا رہا ان کے اجداد میں کوئی بزرگ ہر سال مرسیا خانی کو مجلس کیا کرتے تھے ویرنی سال پڑھتے تھے ڈائیس دریائے منتق درخت تھا لوگ ادھر ان کی سن رہے تھے جب انیس نے مصرع پڑھا دیکھو اٹھا غبار تو نکلے ابو تراب تو مجمع ہو کے دیکھنے یہ عقیدے کا مسئلہ نہیں ہے یہ فن نواب صاحب محمود آباد وہ آخری آدمی تھے جس تحت میں وسیع پڑھتے پڑھنا آسان نہیں ہے درند میں پڑھنا آسان ہے میرا موضوع ادیب کی مصلحت پسندی میں اپنی بات شروع کرنے سے پہلے آپ نے ایک واقعہ سنا ظہیر صاحب آپ بھی سنیے گریش چند کو جب اٹھائے گایا پتی سرجے ان کا انتقال ہوا ہے تو جن ڈاکٹروں نے ان کو اٹینڈ کیا ہے ان میں سے ایک ڈاکٹر نے مجھ کو بتایا کہ جیسے طبیعت سنبھلی انہوں نے پہلا جملہ یہ کہا آج میرے لڑکے نے کیا کر ڈالا ابھی ایک ہفتہ پہلے اندرا جی نے 75,000 کا چیک بھیجا تھا میں کیا جواب دوں یہ ایمرجنسی کا زمانہ ہے اور آپ جانتے ہیں ایمرجنسی تو کوئی خوش نہیں تھا اور آپ یہ بھی جانتے ہیں
कुलदीप नैयर जैसा सहाफी भी जेल की हवा खा रहा था। 75,000 तो बात ये थी कि उनके जो पहली बीवी थी साहब कहते थे उन्होंने एक कॉन्फिडेंट शायद कर दिया था अपने प्रेस से जिसमें तहकीकात चल रही थी और शायद इसी गम में उनके अटैक आया और वो परेशान थे उलझे हुए थे और उसी में उनका ध्यान भी हो गया। मैंने ये वाक्य आपको ये बताने के लिए ही सुनाया है कि मजे इसमें गर नहीं आए ये रिस्क है। मैं ये बताना चाहता हूँ कि ये मसलहते जब शख्सी जिंदगी से गुजर कर सामाजिक जिंदगी में दाखिल होती है और कहीं नहीं कहीं से उनकी छाव अदब में पड़ती है तो फिर अदब इस वक्त मुर्द बिस्मिल की तरह तड़पता है। ये अलग की बात है ना उस तड़प को हम देख सकते ना उस कैफियत को हम महसूस कर सकते क्योंकि हमने अभी अदब बढ़ाई नहीं है। अदब की बोल अदब के कर्म अदब की खुशी अदब के गम को हम कैसे हमारे यहाँ मसलहत पसंदी इतनी गालिब नहीं कि अहद जदीद ही कहूंगा आप अहद जदीद कह लीजिए। उर्दू के तो बड़े नाजिक जिनकी कदर आप सब करते हैं मैं भी करता हूं प्रोफेसर एहतिशाम साहब और प्रोफेसर आलमगर सुरूर साहब ये दोनों किसी भी मसले पे मुतय्यन बात नहीं कर सके। जनाब शेख का नक्श कदम यूं ही है और यूं ही है जिसे हमारे अगस्तों की दबाव में कहते हैं नहीं में नशी में नकल तो कसर की दुनिया गैर दानीदार वाला दुनिया है। ये वो गैर दानीदारी नहीं है कि मार्शल टीटू नेहरू और नासिर मिलकर के एक विराट बना ले सियासत है गुजर नहीं यहां विराट नहीं बनती अदब में फैसले नहीं बनते अदब में वोटिंग नहीं होती ठहराव होता है। अगर कोई नजरिया कोई ठहर जाए तो उसकी जिंदगी कह जाती है। इस मसलहत पसंदी ने नक्त को बुरी तरह मुतसिर किया है हिंदुस्तान के ऊपर। बड़े बड़े शाजा निगार बड़े बड़े खुशरू निगार और बड़े बड़े अजीब गच्चा खा गए धोखा खा गए फंस गए। अगर नाम गिनाऊं तो एक लंबी फहरिस्त होगी उन लोगों की जो मसलहतों का शिकार और इसी मसलहत पसंदी को जगन्नाथ आधार ने बड़े मजे में कहा है वो फैज मसलहत ऐसा भी होता है जमाने में वो फैज मसलहत ऐसा भी होता है जमाने में कि रहदन को अमीरे कारवा कहना ही पड़ता है। मसलहते हैं मैं चंद साल पहले का वाकया बता रहा हूं चंद साल मुराद 12-15 साल पहले भिवंडी के मुशायरे का मैं इफ्तिताह कर रहा था चाहे सदर कर रहा था मैंने इसमें एक वाकया बयान किया। मैंने कहा कि मसलहत पसंदी और अपने लोगों को आगे बढ़ाना आज के तनकीद इदारों का महबूब तरीन मशवरा है और मैंने उसकी दलील उसकी वजह मैंने उसकी मिसाल दे दी कि जब बशीर बद फर्स्ट सेमेस्टर में थे तो फोर्थ सेमेस्टर में उनकी बात रद्द में शामिल थी और जब वो थर्ड सेमेस्टर में आए तो कुछ रद्द में फर्स्ट नंबर से शामिल थे। उसी महाराष्ट्र के अच्छे नाकिद ने
ہنستے ہوئے مجھ پہ بہت زبردست تھی اور کس بیان تک ہم اس پہ الزام عائد کر گئے. ویسے گھبراتا بھی نہیں, جو جھوٹوں میں جھوٹا نہیں رہے گا وہ سچا رہے گا تو مر جائے گا جی نہیں پائے گا. لیکن جن لوگوں کو دیکھا انہوں نے بات کہی تھی ان میں سے کچھ مسئلے تیسرے سال مشاعرے میں موجود تھے اور بشیر بن میں بھی آئے گئے. آپ نے اس عنوان سے پوچھا مشیر کا بشیر بدل سے, تو میں نے دوسرے بار سے پوچھا میں کہ بشیر صاحب جب آپ فرسٹ سیمسٹر میں تھے تو یہ سچ ہے کہ فرسٹ سیمسٹر میں آپ کی غزل تھی اور جب آپ فرسٹ سیمسٹر میں آئے تو فرسٹ ہے آپ میں نے واقعہ اپنی فلاح کے ساتھ میں مقدمے میں لکھا ہے. میں کہتا ہوں ان کو بتا دیجیے, لوگوں یقین نہیں آتا. تو انہوں نے پوری ڈیٹیل بتائی اور مجبوری بتائی سرو صاحب کی کہ وہ اگر وہ میں پڑھتا ہوں اور وہ غزلیں میرے کورس میں ہوتی تو یو جی سی کے نظام کے مطابق غلط آتی ہے. اسے سرو صاحب نے آگے جس کیا دیا میں آگے بڑھ چیز ہے. اب جب ان کی پہلی وہاں پہ بات اور سنا دوں, جب ان کا پہلا مجموعہ آیا اکائی اس کی قیمت 1 روپیہ تھی پہلے لوگوں کا حال کیا ہے تو
قرآن میں مصالح اسلام کا مطلب کیا الہ الا ربی فی کتاب لا یقین ربی ولا انسا. یہ ڈاکومنٹ پڑھے ایک بنیادی بات ہو گئی الہ الا ربی فی کتاب, اس کا علم اللہ کے پاس جو کتاب مبین میں درج ہو چکا ہے, اور میرا رب لا یقین بھٹکتا نہیں بولا ایسا بھول سکتے. تاریخ میں بھٹکاؤ بھی ہے گمرہی بھی ہے اور تاریخ میں بھول چکی ہے. ادب کا اس سے اس دور سے گزرنا بڑا ہی حالات ہے, نقصان پہنچایا ہے. دیکھیے شعری ادب تو محفوظ رہا بڑی حد تک, نثری ادب بری طرح متاثر اور یہ بڑی بدقسمتی رہی ہے اردو زبان و ادب کی. اس سر سید کو قبول کرنے کے باوجود, حالی کی عظمتوں کے باوجود حالی کی تنقید کو قبول نہیں کیا گیا. جو حالی کے بعد جو تنقید نے رخ اختیار کیا ہے وہ کہیں سے بھی زبان ادب کے لیے خوش آئیں گے. میں زبان ادب کو خانقاہ میں نہیں لے جا رہا ہوں, میں مدرسے میں نہیں لے جا رہا ہوں کہ میں مولویوں کی بالادستی چاہتا ہوں, کیونکہ ایک عالم دین ہونے کے ناطے ایک ذمہ داری میں یہ بھی ہے کسی کا حق چھینا گیا ہے, یہ ہم نہیں کرتے اور بعد میں ساری چیزیں اپنے حساب میں داخل کر لیتے ہیں. نظر انداز کر دیا, حالی کی پوری تنقید نظر انداز کر دی گئی, اس سے نقصان پہنچا زبان کو بھی بیان کو بھی فکر کو بھی اور فن کو بھی نقصان پہنچا. ہم آپ بڑی عجیب چیزیں برتا ہوں, آدمی جس چیز کو برتتا ہے اور جس کو سمجھتا ہے جس کے ساتھ وقت گزارتا ہے وہ اس کو بہتر سمجھتا ہے. ہمیں جو کچھ دیا گیا ہے وہ ہے جو ہمارے لیے مفید نہیں ہے, ہمیں شریف کے لیے مفید ہے نہ اردو زبان کے لیے مفید ہے نہ ہندوستانی ثقافت کے لیے مفید ہے. اب آپ مجھے پھر ادب زندہ کیوں ہے تو میں آپ کو ایک بات کیا بتاؤں, تو میں نہیں مانتا ہے. میں بچپن میں نیپال گیا تھا اور بہت دنوں وہاں رہا, بیمار پڑا تو ایک گھریلو ڈاکٹر جو رہا دس بارہ دن میں اچھا ہو گیا. ایک روز انہوں نے دیکھا کہ ہمیں دانے نکل کر دیے, کہنے لگے مولانا یہ دانے نکل آئے آپ کو تو ملیریا ہو گیا تھا, ہم نے تو فلاں مرضی دفاع کی, مجھے اسی لوگ بھاگا مار رہے آدمی اچھا ہو جاتا آپ کو جو کیا کھانا پیٹ بھر جائے گا آپ کو جی پڑے ذہن آپ کا مطمئن ہو جائے گا, لیکن ذہن کو واقعی کیا چاہیے یہ سماج نہیں کرتا ہے, یہ معاشرہ نہیں کرتا ہے, یہ مطالعہ نہیں کرتا. ہر بات جو سوچی جاتی ہے وہ لکھی نہیں جاتی, ہر بات جو لکھی جاتی ہے وہ چھپتی نہیں, ہر بات جو چھپتی ہے وہ پڑھی نہیں جاتی. جب سچے ہوتی ہے جب شناختہ ہے تب لکھا جاتا ہے. آج ہم پڑھتے ہیں لکھنے کے لیے, ایک ادیب پڑھتا تھا پڑھتا تھا پڑھتا تھا سماج کو سمجھتا تھا دیکھتا تھا, جب چھلکتا تھا تب وہ لکھتا تھا. ساتھی کے شاعر نے کہا تھا آپ کا مصرع ہے بسیار سفر پائے باپ اس کا شبد سامنے,
एक लंबा सफर हो तब कलम में पुख्तगी आती है। कलम पुख्तगी का मतलब ये नहीं कि इमला सही होता है, कलम पुख्तगी का मतलब ये नहीं कि आदमी की राइटिंग अच्छी होती है। कलम पुख्तगी का मतलब ये है उसका कलम असरात कबूल नहीं करता, दाखिलियत कायम रहती है, खारिजियत मेरे असर नहीं आता, होती है उसमें मुस्तगी होती है, उसमें गंभीरता होती है, उसके अंदर इल्मियत होती है, उसमें गहरा होता है। वो कलम होता है जिसकी पसंद पाई गई है। मैं कहानियों का मुनकिर नहीं हूं, मैं अफसानों का मुनकिर नहीं हूं, मैं उन लोगों में हूं जिन्होंने ये बात अगर ऐलान कही है, इल्म के मजमे में कही है, उलमा के बीच में कही है कि मजहब ये बताता है कि क्या होना चाहिए। अफसाना और कहानियां बताती है कि क्या हो रहा है। मैं टकराव का ध्यान नहीं रखता, लेकिन हम अपने कार्य के साथ, अपने सामने के साथ मजाक नहीं कर सकते, खिलवाड़ नहीं कर सकते। आज एहसास सबको हो रहा है। अभी पूरे तौर पर दीरियत तय नहीं किया गया है, लेकिन यहां तक बात हो चुकी है। पिछले 50 साल में जो लिखा गया है बहुत कमजोर लिखा गया है, उसमें कुछ नहीं है, हवा मिल जाए।